आसफ खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर खामोश क्यों HK। दोस्तों, आज बाज़ाब्ता तौर पर FIA ने भी अपना जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ जो है इंक्वायरी के आर्डर्स दे दिए और बाकायदा नोटिस जारी कर दिए हैं। अब यह जो मौजूदा इंक्वायरी का उन्होंने हुक्म दिया है, ये वाज़ेह है जो जहांगीर तरीन की अपना JWD कंपनी है उसके ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर मनी लॉन्ड्रिंग के सिलसिले में तहकीकात का आगाज़ कर दिया है। और इस सिलसिले में उन्होंने जो जहांगीर तरीन के साहबजादे हैं अली तरीन, उनको भी नोटिस जारी किए हैं और उनसे प्रॉपर्टी की अपने जो भी उनके एसेट्स हैं पाकिस्तान में हैं या बैरून मुल्क में हैं, बैंक्स अकाउंट डिटेल हो गई, इसी तरह प्रॉपर्टी के मतलब बिज़नेस के मतलब जो डिटेल्स हैं वो तमाम की तमाम तफसीलात मांग ली गई हैं। आज FIA ने इसके मतलब पूरे नोटिस जारी करते हुए कहा है कि वो बाकायदा मनी लॉन्ड्रिंग के तनाज़ुर में इस कंपनी की तहकीकात करेंगे कि उन्हें शक व शुबात हैं, इस तरह के कुछ शवाहिद हैं उनके पास कि शायद इससे कंपनी के ज़रिए मनी लॉन्ड्रिंग की गई है। अब ये कहाँ तक हक़ाइक़ हैं, इसमें सच्चाई कितनी है, इल्ज़ाम क्या है, ये तो आने वाला दोस्तों वक्त ही बताएगा, क्योंकि अभी तो इब्तदा है, शुरुआत है। आगे जाके जब ये मामले अदालतों में जाएंगे फिर ही पता चलेगा, कहानी खुल के सामने आएगी कि आया क्या मनी लॉन्ड्रिंग हुई है या जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं क्या ये दुरुस्त हैं, क्योंकि अदालतें ही फैसला करेंगी। अगर हर बंदे ने अपना अपना फ़ैसला हम लोगों ने शुरू कर दिया तो फिर इस मुल्क में मेरे ख्याल में वो क्या है कि जंगल का कानून बन जाएगा, फिर तो निज़ाम चलना ही नहीं। आप कहेंगे मैं ठीक हूँ, दूसरा कहेगा वो ठीक है, मैं कहूँगा मैं ठीक बोल रहा हूँ। हर बंदे की अपनी राय होगी। जैसे कैसे अब हमारा निज़ाम जो है इन्हीं अदालतों के साथ हमने चलना है और इन्हीं अदालतों के निज़ाम को अगर बेहतर करना है तो इन्हीं में बेहतरी लाई जा सकती है, इन्हीं में अपना तरमीम की जा सकती है। तो इसी माशरे के साथ इन्हीं अदालतों के साथ हमने सर्वाइव करना है और मुल्क को आगे लेके चलना है। लेकिन यहाँ पर इमरान खान का जो किरदार है, जो रोल है, वो बहुत ही मिसाली है। मैं बिल्कुल कतन इमरान खान की यहाँ पर कोई ये नहीं कि वो कोई हमें माला को वो रोटी देते हैं, वो देते हैं तो हम खाते हैं, या कोई नवाज शरीफ है या अपना जरदारी ग्रुप है, ऐसी कोई बात नहीं है। दोस्तों, मैं तो पहले दिन से मेरा जो स्टैंड है वो ये है कि हमें पाकिस्तान के साथ कमिटेड होना चाहिए। इन सियासियों के साथ हमने ज़ाती रिश्ते नहीं कायम करने, इनके साथ हमारा ज़ातियात का मामला नहीं है। ये हमारे मुल्क के लिए आते हैं, हमारे मुल्क में इनकी ड्यूटी है काम करना, पाकिस्तान की खिदमत करना और पाकिस्तान की आवाम के लिए बेहतर अपना काम करना, ये इनकी जिम्मेदारी होती है। और इसीलिए हम लोग इन्हें वोट देते हैं, ना कि अपने साथ ज़ाती तलकात और रिश्तेदारियाँ बनाने के लिए कि ये गलत करें तो भी दिफा करें, ठीक कर रहे हो तो भी दिफा करें। यानी कि जैसा भी हो इनके हक में हमने बस सारी ऐलाना है, यस सर वाला मामला नहीं करना चाहिए। मैं कतई नज़र इससे जो बात हकीकत है वो मैं आपके सामने चंद बातें रखूंगा, उसके बाद फैसला आप लोग खुद कर रहे हैं। अपनी राय भी दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में, अपनी राय से हमें आगाह भी कर सकते हैं। जो आपको बेहतर लगता है अपने हिसाब से आप फैसला खुद करें कि क्या हकीकत है और क्या ये चीज़ें जो मैं सामने रख रहा हूँ इनमें कौन सी ऐसी बात है जो सच्चाई से हट के है। अब आपको पता होना चाहिए थोड़ा सा बैकग्राउंड। जब ये हुकूमत बन रही थी, जहांगीर तरीन वो शख्स है PTI में, अगर उन्हें सेकंड वज़ीर आज़म कहा जाए तो मेरे ख्याल में गलत ना होगा। ये जहांगीर तरीन वो शख्स है जिसने इस पार्टी की बाकायदा हुकूमत बनाने में पूरी मदद की, नहीं बल्कि हर जगह हर फ्रंट महाज पे ये शख्स खड़ा था। आपको याद होगा जब तहरीक इंसाफ की 2013 के जो इलेक्शन हुए उसमें जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत की सीटें काउंट हुई तो वो इतनी तादाद नहीं बनती थी कि PTI उसे आसानी के साथ हुकूमत में आ सके और अपनी हुकूमत बना सके। लेकिन इस शख्स ने, इस जहांगीर तरीन ने रात दिन एक किया और जितने इंडिपेंडेंट से यानी कि जो आज़ाद उम्मीदवार थे उन्हें इस पार्टी में ज़म्न करने के लिए उसने रात दिन कोशिश की, यानी कि भागम भाग किया। ताकि आपने अपोजिशन के मुँह से अक्सर ये सुना होगा कि जहांगीर का जहाज़ भाग रहा है जी, जहाज़ उधर जा रहा है, ये जहाज़ का कमाल है, ATM हो गया, वो हो गया, तरह के लफाज आपने सुने होंगे। लेकिन उस शख्स ने इन तमाम चीज़ों को इग्नोर करके इमरान खान के साथ वो भागता रहा, हत्ता कि वाज़ेह रहे उससे पहले वो सुप्रीम कोर्ट से बाकायदा ताहयात, जी हाँ, जहांगीर तरीन सियासत के मामले में ताहयात नाअहल हो चुके हैं कि वो इलेक्शन
नहीं लड़ सकते। उसके बावजूद उन्होंने अपनी दिल से मेहनत की और इमरान खान की हुकूमत को खड़ा करने में पूरा इमरान खान का सपोर्ट किया। और इससे पहले भी जो पार्टी स्ट्रगलिंग होती रही, इलेक्शन की कैंपेन से लेकर हुकूमत तक, हर माज पर अगर आप देखेंगे तो जहांगीर तरीन इमरान खान के साथ थे। और इसमें कोई शक नहीं कि वो इमरान खान के एक दरीना दोस्त हैं और उनके एक राइट हैंड माने जाते हैं। जैसे कि पहले मैंने कहा है कि उन्हें अगर सेकंड वज़ीर आज़म कहा जाए तो बिल्कुल गलत नहीं था। लेकिन आज यहाँ सवाल पैदा होता है कि उसके खिलाफ भी आज इंक्वायरियाँ हो रही हैं, आज उसके खिलाफ तहकीकात हो रही है, ताकि अब उसके खिलाफ उसकी जो कंपनी है JWD, उसके खिलाफ बाकायदा इंक्वायरी शुरू होगी है मनी लॉन्ड्रिंग के सिलसिले में। लेकिन यही ओपोजिशन, याद है आपको, इसको सब कुछ इमरान खान का कहती थी और ये शक भी नहीं है इमरान खान इसके साथ बिल्कुल, यानी कि बहुत भाइयों वाला तलब था जहांगीर तरीन और इमरान खान के बीच, ऐसा रिश्ता था। लेकिन आज ये रिश्ता टूटा हुआ है और आज ये रिश्ता ख़त्म हो रहा है और दिन ब दिन इसमें इजाफा होता जा रहा है, जैसा कि अब नई तहकीकात FIA ने शुरू कर दी है। लेकिन यहाँ इमरान खान को ये क्रेडिट क्या नहीं जाता कि इतने बड़े साथी को भी उन्होंने बिल्कुल अवाम पर जो है ना वो तरजीह नहीं दी, बल्कि अवामी मफादात को उन्होंने सामने रख के जहांगीर तरीन के जहन में भी ये बात पैगाम पहुँच गया है कि अगर मैंने भी कुछ गलत किया है, ताकि ये साबित कुछ भी नहीं हुआ, ये महज एक इल्ज़ाम है। इंक्वायरी में उनका कुछ नाम आया, जो शुगर मिल्स इंक्वायरी हुई है उसमें, या ये जो अब नई तहकीकात हो रही है, महज इल्ज़ाम ही है। तो लेकिन जहांगीर तरीन को भी ये पता चल गया है कि कुछ भी हो, मैं इमरान खान का कितना ही सका सही, लेकिन एहतसाब के मामले में वो मुझे भी माफ़ नहीं करेंगे, मुझे भी नहीं बख्शेंगे। अगर कौम के मामले में मैंने कौम के साथ ज़्यादती की है, किसी मामले पर भी इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया है, तो उसका हिसाब देना होगा। इमरान खान मेरा साथ नहीं देंगे। और आज यही मामला है कि जहांगीर तरीन को अपना मुल्क छोड़ के भागना पड़ा, यानी इस हुकूमत में वो मजबूर हो गया है मुल्क से भागने पर। ये गोया एक लिहाज से जो उसकी अपनी हुकूमत है और वज़ीर आज़म वो शख्स है जो उसका बिल्कुल ज़ाती दरीना दोस्त है, उसके साथ उसका एक जगह उठना बैठना खाना पीना सब कुछ बनी गाला में था। लेकिन आज वो अगर शख्स भाग रहा है तो क्या ये इमरान खान की ईमानदारी का सबूत नहीं है? ये उस इमरान खान की ईमानदारी की मैं बात कर रहा हूँ जो 20 साल स्ट्रगल करके बाकायदा इतनी मेहनत के साथ हुकूमत बनाता है। और आपको पता है कुछ सीटों से वो यानी कि दूसरी जमातों को साथ मिलाकर उसने हुकूमत बनाई है। उसने फिर भी अपनी हुकूमत में ये दरारें नहीं डाली, इससे पहले भी डाली हैं और आज फिर वो ये मामले जहांगीर तरीन वाले मामले पर भी उन्होंने उसमें दरारें डाली। ताकि जो लोग, आप खुद समझदार हैं, जहांगीर तरीन के कहने पर इंडिपेंडेंट शामिल हुए थे, क्या वो उसके कहने पर हुकूमत से अलग नहीं हो सकते थे? ज़रूर हो सकते थे। अगर जहांगीर तरीन चाहता तो उन्हें अलग करता, हुकूमत के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा होती। लेकिन इसने किसी चीज़ को खातर खा में नहीं लाया, किसी चीज़ को भी अवामी मुकदम पर नहीं लेके आया और साफ कह दिया कि जहांगीर साहब अगर आपने भी कुछ गलत किया है तो इसका हिसाब आपको देना पड़ेगा। आज वो ओपोजिशन जो रात दिन नारे मारती है, आज उनके डिलाग सुने, कहते हैं जी जहांगीर तरीन को भगा दिया, जहांगीर तरीन को इन्होंने खुद जहाज दे के भगा दिया, NRO दे दिया। ये क्या घटिया किस्म की गुफ्तगू है? आप खुद सोचें, मुल्क का वज़ीर आज़म इमरान खान है, अगर उसने जहांगीर तरीन को अपना भगाना ही था तो उसके खिलाफ इतनी बड़ी इंक्वायरियां कौन कर रहे हैं? क्या ये इदारे सारे खुद इंडिपेंडेंट हो गए? आप ये वही इदारे हैं जो PP और नून लीग के दौर के थे। तो पहले क्या इन सब ने भंग पी हुई थी? नहीं दोस्तों, आज अगर इनमें जान किसी ने फूंक दी है तो वो इमरान खान ने फूंकी है ना। आज ये इदारे अगर इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं तो किसकी हुकूमत में कर रहे हैं जी? इमरान खान की हुकूमत में कर रहे हैं ना। तो मुझे बताएं, अगर इमरान खान कहते हैं भगा दिए इमरान खान ने, क्या किसी की हिम्मत है कि वज़ीर आज़म के होते हुए उसके दोस्त को कोई आके पकड़ ले वज़ीर आज़म की इजाज़त के बगैर? क्या ये पॉसिबल है? और ये तो वो पुलिस का निज़ाम है हमारे मुल्क में। तो ऐसे इदारे माशाल्लाह पिछले 40 साल से इन लोगों ने दिए जो आज टैं कर रहे हैं। अगर गांव का बड़ा सा कोई आदमी, बड़ा चौधरी है, उसकी इजाज़त के बगैर आप गांव के किसी बंदे को नहीं पकड़ सकती ये पुलिस। तो मुझे बताएं, वज़ीर आज़म हाउस में बैठे हुए जहांगीर तरीन को कोई आके पकड़ देता इमरान खान की इजाज़त के बगैर? क्या ऐसा पॉसिबल है? किस तरह ये घटिया बातें यार इनकी सुने, लोगों को किस तरह गुमराह करते हैं कि इमरान खान ने भगा दिया। भाई क्या जरूरत है इमरान खान को भगाने की? किसी में हिम्मत है? अगर इमरान खान ना चाहता कि उसके खिलाफ इंक्वायरियां हो या उसकी गिरफ्तारी डाली जाए तो कौन पकड़ता जी? कौन जाके पकड़ता? या माजी में इस तरह की कोई मिसाल मिलती है? आज ये शख्स
اگر اس کے خلاف کارروائی کر رہا ہے تو بھی انہیں تکلیف ہے. اور پھر یہاں پر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے, جو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ جو جہانگیر ترین کے خلاف انکوائریاں ہو رہی ہیں یا جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں, مجھے بتائیں کیا عمران خان کے آنے سے پہلے جہانگیر ترین کوئی ریڑھی والا تھا, کوئی چھابڑی والا تھا, کوئی غریب غربا سڑک چھاپ تھا؟ نہیں, وہ تو عمران خان کے آنے سے پہلے ارب پتی تھا, کروڑ پتی بندہ ہے, اس کی ملیں, سارے بزنس جو باہر ہے اس کے کاروبار, وہ سارے تو اس سے پہلے تھے. تو پھر سوال ان بے شرموں سے نہیں بنتا بھائی, یہ سارے گھپلے اگر ہوئے ہیں, کل پروف ہو جاتا ہے کہ جہانگیر ترین نے یہ سارے غلط کام کیے, تو مجھے بتائیں یہ سارے کام تو ان کے دور حکومت میں ہوئے نا, ان صاحب بہادروں کے, جب یہ جفیاں ایک دوسرے سے ڈال کے ایک دوسرے سے بغل گیر ہوئے تھے, ایک دوسرے کو چما چٹی کر رہے تھے, ان کے دور میں یہ سارے گھپلے ہوئے ہیں نا. عمران خان تو کل آیا ہے, تو جہانگیر ترین صاحب کو اگر عمران خان کے دور میں اپنی حکومت میں وہ بھاگتا پھر رہا ہے, اپنی حکومت میں آج وہ ننگا ہو رہا ہے, انکوائریاں ہو رہی ہیں تو اس کی اپنی حکومت میں ہو رہی ہیں, ان سے پوچھے پچھلے 40 سال کیوں نہیں انکوائریاں کی؟ جب جہانگیر ترین خان مثال کے طور پر لوٹ رہا تھا, اس ملک کو کھا رہا تھا, تو آپ نے اسے کیوں نہیں روکا بھائی؟ کس نے آپ کے ہاتھ پکڑے تھے اس وقت؟ عمران خان نے منع کیا تھا کہ جہانگیر ترین خان کو لوٹنے دو, اس کا تو اس وقت میرے خیال ہے جہانگیر ترین خان کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں تھا, لینا دینا ہی کوئی نہیں تھا. لیکن نہیں, انہیں بھی پتا تھا کہ وہ لوٹ رہے ہیں, یا اور جو ملک میں لوٹ رہے ہیں, کھا رہے ہیں, یا یہ معاملے جو کر رہے ہیں جو لوگ بے ایمانیاں, حرام خوریاں, کیونکہ یہ نہیں روک سکتے تھے, کیونکہ یہ خود چور تھے. جو بندہ خود چور ہے وہ دوسرے چور کو کیا روکے گا بھائی؟ وہ کیسے اس کو روکے گا؟ ان سب کو پتا تھا, میل بانٹ کے کھاتے تھے, مزے تھے, عیاشی کر رہے تھے, انہیں اس بات سے کوئی لینا دینا نہیں تھا کہ جہانگیر ترین منی لانڈرنگ کر رہا ہے یا جہانگیر ترین اپنا ملکی خزانے کو نقصان پہنچا رہا ہے. تو یہ سارے معاملے تو عمران خان کے آنے سے پہلے کے ہیں. تو کیا یہ عمران خان کو کریڈٹ نہیں جاتا کہ آج اس کی حکومت میں یہ لوگ ننگے ہو رہے ہیں, اس کے دور حکومت میں آج یہ انکوائریاں ہو رہی ہیں؟ یہ کروا لیتے نا. مجھے بتائیں, عمران خان کے لیے تو میں کہہ چکا ہوں نا کہ وہ تو ایک رائٹ ہینڈ ہے ان کا بالکل, تو اس کی بھی آج انکوائری ہو رہی ہے, وہ آج بھاگتا پھر رہا ہے. ان کے دور میں ذرا نظر دہرا کے دیکھیں, ماضی میں تھوڑا جھانک کے دیکھیں, کیا نون لیگ کا دور ہو یا یہ زرداری گروپ کا دور ہو, نواز شریف کا ہو, جو بھی یہ ہوئے, ان کے پالتو کتے کو بھی کوئی ہاتھ لگا سکتا تھا؟ ان کے دور میں مجھے بتائیں آپ لوگ کہ کیا پولیس کی ہمت ہے کہ ان کے گھر کے کسی ملازم کو بھی انویسٹیگیٹ کر سکے؟ کیا ہوتا تھا ایسے؟ نہیں ہوتا تھا. یہ موجودہ حکومت میں ہو رہا ہے, اس سے پہلے کیوں نہیں ہوتا تھا؟ اس لیے آج یہ کہتے پھرے کہ عمران خان نے اس کو بھگا دیا. میں کہتا ہوں کہ اگر عمران خان نے بھی بھگا دیا, اس میں بھی اس کی ایمانداری ثابت ہوتی ہے. اس میں بھی یہ سوال اٹھتا ہے کہ بھائی عمران خان نے بھی بھگا دیا, تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان نے ادارے اتنے انڈیپینڈنٹ کر دیے, اتنی طاقت ان میں پھونک دی ہے کہ آج وہ عمران خان کے دوست کو بھی معاف کرنے کے لیے تیار نہیں, اور عمران خان اس کی کسی قسم کی یہاں پر مدد نہیں کر سکتا, جس کی وجہ سے جہانگیر ترین کو ملک چھوڑ کے لندن بھاگنا پڑا. اور پھر اگر بھاگنے کا سوال آئے کہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے بھگا دیا ہے, ان سے ذرا پوچھے سلمان شہباز کو کس نے بھگایا ہے بھائی؟ یہ حسن اور حسین کو کس نے بھگایا ہے بھائی؟ علی عمران کو کس نے بھگایا ہے؟ اسحاق ڈار کو کس نے بھگایا ہے؟ جو کنوکٹڈ مجرم ہے اس وقت, وہ بیٹھا ہوا ہے, کیوں نکالا سرکار نواز شریف بھائی صاحب, ان کو کس نے بھگایا ہے؟ وہاں تو یہ بات نہیں کرتے. یہ مریم اورنگزیب ان کی جو ترجمان ہے, یہ وہ اس کی بے شرمی اور بے حیائی کا لیول آپ نے اگر چیک کرنا ہے تو وہ نیٹ سے آج بھی آپ ویڈیو نکال کر دیکھ سکتے ہیں اس طرح کے معاملات, یہ تصویروں میں, کہ یہ جب پارلیمنٹ کے بعد وہ اپنا میڈیا ٹاک کر رہے تھے, وہاں پی ٹی آئی کے بھی کچھ لوگ آ گئے, ان کے بھی ایم این ایز ایم پی ایز وغیرہ آ گئے, تو نعرے بازی شروع ہو گئی. تو اس عورت نے باقاعدہ ایک غیر محرم مرد کو تمام میڈیا کیمروں کی موجودگی میں اپنا ٹھمکا دے مارا. یہ جب غیر مرد کو سب کیمروں کے سامنے, غیر مردوں کو, دوسرے مردوں کو, اپنا ایک عزت دار عورت آپ کو پتہ ہے اپنا بازو نہیں ٹچ کرتی غیر مرد کے ساتھ, یہ باقاعدہ سب کیمروں کے سامنے اس مرد کو ایک ٹھمکا دے مارتی ہے اپنا, کہ وہاں پر یہ تماشا کچھ لگے. یہ ایسی عورت ہے. تو پھر آپ بندہ پوچھے, آج یہاں کہتی ہے جھوٹ جھوٹ جھوٹ, اور جھوٹ کی ترجمان یہ کریں گے یار. اور عمران خان کو تو ملک کی سب سے عدالت بڑی جو ہے عدالت عظمیٰ, وہاں سے سرخرو ہو کے آیا ہے. آپ کے قائد جو بھائی صاحب مجرم ہے وہ آپ کا لیڈر ہے. ایک مجرم تو آپ کا لیڈر ہے, ایک وہ مجرم جس کو عدالت عظمیٰ کہتی ہے یہ جھوٹا اور خائن ہے, یہ بے ایمان ہے. پاکستان کی عدالت نے کہا نا, عمران خان نے تو نہیں کہا نا. تو عدالتوں کے فیصلے نہیں ماننے تو پھر کیا اپنا پرانے دور میں جائیں گے قاضی صاحب کے پاس ان سے فیصلہ کرانے؟
تو کیسے نظام چلے گا؟ یہ وہ عورت آج جھوٹ جھوٹ کہتی ہے، مجھے تو اس کے منہ سے جھوٹ سن کے عجیب لگتا ہے. وہ ایسے ہی ہے جیسے وہ کہتے ہیں کہ بت ہم کو کہیں کافر، اللہ کی مرضی ہے. یہ تو وہ تماشا انہوں نے لگایا ہوا ہے. ان سے تو ایک ہی سوال کریں، جو بھی لوٹ مار ہوئی ہیں آج، اگر طریق انصاف میں بھی وہ لوگ ہیں آج ننگے ہو رہے ہیں تو عمران خان کے دور میں ہو رہے ہیں، اور لوٹ مار جو ہوئی ہے وہ آپ کے دور میں ہوئی ہے، جب آپ نے ایک دوسرے کو جفیاں ڈالی ہوئی تھی، بڑے پیار تھے. میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ بھائی آپ جو بھی 40 سال سے یہ اقتدار میں رہے، 40 سال تک لوٹ مار ہوتی رہی، یہ سوئے رہے؟ آج کہتے ہیں جی جہانگیر ترین غلط ہے. او بھائی پکڑنا تھا نا، کیوں نہیں پکڑا؟ آج کون پکڑ رہا ہے جی؟ عمران خان. اور آپ ذرا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے فیصلہ کریں، ایک معمولی سا بندہ آپ کا دوست ہو، 2-4 کسی معاملے میں آپ کی مدد کر دے، اس پر برا وقت آئے، اس پر کوئی بات بن جائے، آپ ہر حال میں اس کا دفاع کریں گے یا نہیں کریں گے؟ تو عمران خان کے لیے جہانگیر ترین تو ایک اتنا بڑا اس کا یار تھا، اس نے حکومت کھڑی کر دی، اس نے رات دن ایک کر دیا. لیکن آج جہانگیر ترین کو بھی معافی نہیں ہے. دوستو اپنے یار اس طرح کے قربان کرنا کہنا آسان ہے، لیکن عملی طور پر کر کے دکھانا بڑا مشکل ہے. آپ اپنے علاقے میں، محلے میں، گاؤں میں، جہاں بھی رہتے ہیں، اگر آپ کا کوئی دوست یار ہے اس پر کوئی اس طرح کا مقدمہ بن جائے، آپ ہر حال میں جتنی کوشش ہوگی آپ کی یہی ہوگی کہ آپ اس کو بچا لیں. لیکن آج عمران خان جہانگیر ترین کو نہیں بچا رہا. کیوں؟ قوم کی خاطر، عوام کی خاطر، کہ اگر اس نے کچھ غلط کیا ہے میں مداخلت نہیں کروں گا، کسی ادارے کو انسٹرکشن نہیں دوں گا کہ وہ کارروائی روک دیں یا انکوائری میں جہانگیر ترین کا نام نہ لیں. حتیٰ کہ پاکستان میں 70-80 کے قریب شوگر ملز ہیں جو انکوائری رپورٹ آئی ہے، ان میں سے میرے خیال 9 کا آڈٹ ہوا ہے، 9 کے متعلق یہ انکوائری ہوئی ہے. ان 9 شوگر ملز میں بھی 3 جو شوگر ملز ہیں وہ جہانگیر ترین صاحب کی چوز کی گئی ہیں. سوال تو یہاں بھی پیدا ہو جاتے، لیکن عمران خان نے پھر بھی کوئی اس طرح کا یعنی کہ مدد کی آفر یا بیچ وہ کہتے ہیں نا ٹانگ اڑانے والا کام نہیں کیا. اس نے ایک ہی بات کہی ہے جہانگیر ترین صاحب کو کہ بھائی صاحب ادارے آزاد ہیں، انڈیپینڈنٹلی وہ کام کریں گے، اگر آپ نے کچھ غلط نہیں کیا تو عدالتوں میں جائیں، عدالتیں آزاد ہیں، اپنا دفاع پیش کریں. تو یہ تو اب وقت ابھی جہانگیر ترین پر میں صرف الزام تھا، اور دوسری طرف باتیں کرنے والے کون ہیں؟ جو کنوکٹڈ ہیں، جو پاکستان کی عدالتوں سے اشتہاری ہیں، ان کے پوتے پوتیاں نواسیاں تک سارے کے سارے اشتہاری ہیں، اور سارے اس وقت لندن میں بیٹھے ہیں. ایک وہ ڈیجیٹل نانی یہاں بیٹھی ہوئی ہے پڑھانے کے لیے کہ مجھے بھی یہاں سے جانے دیں. شہباز شریف کسی جھانسے میں آئے تھے، وہ یہاں کے پھنس گئے، اب وہ ڈیزل کا استعمال کر کے آگے آنا چاہتے ہیں. یہ تو حالت ہے. تو یہ لوگ آپ لوگ خود دوستوں فیصلہ کریں کہ اگر یہ سارا کچھ عمران خان نہ کرنا چاہیں تو کون کر سکتا ہے؟ بھائی کسی کی ہمت ہے کہ اس کے کسی بندے کا نام لے آئے؟ آج تو عثمان دوزدار جو حاضر سربز چیف منسٹر ہیں پنجاب کے، وزیر اعلیٰ، وہ نیب میں پیشیاں دے رہے ہیں. کس معاملے پر جی؟ شراب کے لائسنس پر. کیا پاکستان میں پہلے شراب کے لائسنس کوئی نہیں؟ کون سا ہوٹل ہے، کون سا ریسٹورینٹ ہے جہاں شراب نہیں بکتی؟ ہر معاملے پر بکتی ہے، لیکن کوئی احتجاج نہیں، کوئی لمبی پریس کانفرنس نہیں اداروں کے خلاف، کوئی گالم گلوچ نہیں، کوئی وٹا پروگرام، پتھر پروگرام نہیں. یہ دیکھیں یہ مریم نواز کی پیشی پہ کیا ہوا تھا، گاڑیوں میں بھر کے پتھر لائے اور مارے ہیں کہ یہ تماشے لگاتے ہیں. لیکن یہاں پی ٹی آئی کے کارکن بھی دیکھ رہے ہیں، کتنے کارکن نکل رہے ہیں جی یہ جہانگیر ترین کے دفاع کے لیے. کون نکل رہا ہے سڑکوں پہ؟ کون نیوز کانفرنس کر رہا ہے حکومتی سطح پر کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں؟ کوئی بھی نہیں. اتنے بڑے آدمی کے لیے بھی کوئی بھی نہیں نکل رہا. یہ تماشے یہی لگاتے ہیں. ان کا ماضی بھی ایسا ہی ہے کہ سپریم کورٹ پر بھی انہوں نے حملہ کیا، اب نیب پر بھی حملے کر رہے ہیں. بس ان کو نہ چھیڑو، باقی سب ٹھیک ہے. دوستو اگر آپ میری رائے سے متفق ہیں اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ میں ضرور آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں کہ یہ باتیں درست ہیں یا نہیں. انشاءاللہ پاکستان آگے بڑھے گا اور ضرور بڑھے گا. اپنے دوستوں کے ساتھ اس پیغام کو شیئر کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور اس چینل کا خیال بھی رکھیں. انشاءاللہ ضرور ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.